बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एजुकेशन और उसकी करियर्स के हवाले से और एजुकेशन को आगे कंप्लीट करने के हवाले से इस सीरीज़ में मैं आपको गाइड करूँगा कि आप ग्रेजुएशन, अंडर ग्रेजुएशन आप किन किन सब्जेक्ट्स में कर सकते हैं। आपको कैसे डिसाइड करना है आपने कि मुझे किस फील्ड में अंडर ग्रेजुएशन करनी चाहिए, और इसी तरीके से ग्रेजुएशन जो है उसके लिए आपके पास कौन कौन से ऑप्शंस हैं, और कौन कौन सी आगे फ्यूचर की जो है कौन कौन से करियर्स ऐसे हैं जिनके अंदर फ्यूचर में आप जाकर उनको ज्वाइन कर सकते हैं। अंडर ग्रेजुएशन करने के लिए आपने डिसाइड सबसे पहले ये करना है कि मुझे किस फील्ड में जाना चाहिए, कौन कौन से सब्जेक्ट्स के अंदर जाकर मुझे जो है अपनी ग्रेजुएशन करनी चाहिए। अब उसके लिए आपको सबसे पहले एक मेंटोर को ढूंढना पड़ेगा, जो कि आपकी एबिलिटीज़ को, आपकी स्किल्स को और आपकी लर्निंग जो कैपेसिटी है और आपके जो इंटरेस्ट हैं उनको वो समझता हो अच्छे तरीके से। उसको पता हो आपकी पर्सनैलिटी के बारे में भी कि आप अगर इस फील्ड को ज्वाइन करें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है, आप अगर इस फील्ड में चले जाएं तो आपके लिए वो ज़्यादा बेहतर है, और इस फील्ड का स्कोप इतना है, इस फील्ड का स्कोप ये है। तो सबसे जो अच्छा मेंटोर है वो आपका टीचर है। तो आपको अपने असातिज़ा की एहतराम भी करना चाहिए, और इस हवाले से आपको अपने असातिज़ा से कंसल्ट भी करना चाहिए, और उनसे पूछना भी चाहिए कि मुझे किस फील्ड को ज्वाइन करना चाहिए और मुझे कौन कौन से सब्जेक्ट्स लेने चाहिए। पाकिस्तान की अगर बात करें हम, तो अंडर ग्रेजुएशन जो है वो 14 ईयर एजुकेशन होती है। मीन्स के आपने 9th 10th 11th 12th के बाद जब एडमिशन लेना है, अपनी एजुकेशन को आपने परसू करना है मज़ीद आगे, तो 2 साल के बाद आप जो है अंडर ग्रेजुएट हो जाएंगे, और ये 14 ईयर एजुकेशन जो है आपकी कंप्लीट हो जाएगी। और जो ग्रेजुएशन है वो बेसिकली 16 ईयर एजुकेशन होती है। तो आप जो है डायरेक्ट पाकिस्तान की अगर बात करें तो आप इंटरमीडिएट के बाद यानी अपनी सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद आप एनरोल हो सकते हैं ऐसे प्रोग्राम में जो कि 4 साल का हो, और वो डायरेक्ट आपको 16 ईयर एजुकेशन को लीड करे। या फिर आप पहले जो है 14 ईयर एजुकेशन कंप्लीट करें और फिर आप आगे जो है वो 16 ईयर एजुकेशन कंप्लीट करें। अंडर ग्रेजुएशन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैं आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ के जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी बात करूँगा। तो आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ के जो जो सब्जेक्ट्स हैं, जो कि आप इलेक्टिव सब्जेक्ट जो आप रख के और उनको आप स्टडी करके आप आगे बढ़ सकते हैं और अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये सब्जेक्ट्स जो हैं ये हिस्ट्री के सब्जेक्ट्स हैं। लैंग्वेजेस आप रख सकते हैं इसमें, जैसे फ्रेंच है, इंग्लिश है, जापानीज़ है, चाइनीज़ है, फ्रेंच है। इसी तरीके से इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, मिलिट्री साइंस, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, फ़िलोसफी, ज्योग्राफ़ी, मैथमेटिक्स, इस्लामिक स्टडीज़ और फ़ाइन आर्ट्स वगैरह जो सब्जेक्ट्स हैं, ये कुछ सब्जेक्ट्स मैंने गिनवाए हैं। ये सब्जेक्ट रख के आप जो है अपनी अंडर ग्रेजुएशन कर सकते हैं। यानी आप ये जब एजुकेशन कंप्लीट करेंगे तो आपको जो डिग्री जो है वो मिलेगी वो बीए की डिग्री मिलेगी। अब बात आती है कि ये अगर हम बीए कर लें तो मेरे पास कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो बीए करके आपके पास जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनमें ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग है। ये बेसिकली टोटली आर्ट्स का काम है, तो आप इस फील्ड को ज्वाइन कर सकते हैं। और मेरी इस फील्ड को ज्वाइन करने के लिए मेरी कंप्लीट एक सीरीज़ है, जिसको आप मेरे चैनल पर विज़िट करके व्यू करके आप वहाँ से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि आप ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग कैसे सीख सकते हैं और आप फिर पैसा कैसे कमा सकते हैं। ट्रांसलेशंस की फील्ड है, मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रांसलेटर्स जो हैं वो अवेलेबल होते हैं। कुछ लोग जो है वो डॉक्यूमेंट्स को एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं। इसी तरीके से मुख्तलिफ़ किस्म के ऑफिसेज़ हैं, एजेंसीज़ हैं, जिनको ट्रांसलेटर्स जो हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है। मीन्स के लिंगुअल जो सर्विसेज हैं वो आप उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे अगर कोई एक जो है बंदा इंग्लिश में बात कर रहा है और दूसरा जो है वो फ्रेंच में बात कर रहा है, तो आप जो है इंटरमीडिएटरी ट्रांसलेटर होंगे, जो कि इंग्लिश को
فرینچ میں کنورٹ کریں گے، ٹرانسلیٹ کریں گے، اسی طریقے سے فرینچ لینگویج کو آپ انگلش میں ٹرانسلیٹ کریں گے اور اس بندے کو لنگولی یعنی بول کے جو ہے وہ بتائیں گے، انٹرپریٹ کریں گے اور اس کو سمجھائیں گے کہ اس انگلش فرینچ والے بندے نے کیا بات کی ہے، اسی طریقے سے انگلش والے بندے نے جو فرینچ کو بات کی ہے وہ آپ نے اسی طریقے سے وائس ورسا آپ نے بتانی ہے۔ تو یہ ٹرانسلیشن کی سروسز آپ دے سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے بتایا آپ ریٹن جو ہے ڈاکومنٹس کو بھی ایک لینگویج سے دوسری لینگویج میں ٹرانسلیٹ کر کے دے سکتے ہیں، تو یہ سروسز آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں اور یہ بڑے بڑے پروفیشنز ہیں جن کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ رائٹنگ اور کنٹینٹ رائٹنگ اور ٹیکنیکل رائٹنگ کی جو ڈومینز ہیں ان کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ یہ بھی بیسیکلی آرٹس اور ہیومینٹیز کے جو لوگ ہیں ان کا کام ہے، اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے پولیٹیکل سائنس وغیرہ پڑھی ہوئی ہے تو آپ پولیٹیکل ایڈوائزر اور کنسلٹنٹ جو ہے اس کی سروسز آپ پولیٹیکل جو لیڈرز ہوتے ہیں یا پولیٹیکل جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کو آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ نے اسٹیٹسٹکس وغیرہ پڑھی ہوئی ہے تو اسٹیٹسٹیکل ڈیٹے کے انالیسز، انالیٹیکل اس کی جو رپورٹنگ ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آرٹس اور ہیومینٹیز کے لوگ ہوتے ہیں وہ ٹریننگز دے سکتے ہیں، ٹریننگز کنڈکٹ کر سکتے ہیں اور ٹریننگز کو مینیج بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ٹوٹلی جو ہے یہ آرٹس اور ہیومینٹیز کے لوگوں کا کام ہے۔ فوٹوگرافی اور فوٹوگرافر جو ہوتے ہیں یہ بھی بیسیکلی آرٹس اور ہیومینٹیز کے لوگ ہیں، یہ اس فیلڈ کو جوائن کر سکتے ہیں۔ ایجوکیٹرز یعنی یہ جو اسکول میں ٹیچرز جو ہوتے ہیں یہ اسکول کی جو اسکولز ہیں، اسکول کا بزنس ہے، اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں، یا اکیڈمیز ہوتی ہیں وہاں پر بھی ایجوکیٹرز ہوتے ہیں جو لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں، تو آپ اس پروفیشن کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ ایڈیٹرز یہ بہت بڑی فیلڈ ہے اور بڑی سینئر پوسٹ ہوتی ہیں، اس کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فیشن ڈیزائننگ ہے، اس فیلڈ کو آپ اسٹڈی بھی کر سکتے ہیں اور پھر آپ اس فیلڈ کو جوائن بھی کر سکتے ہیں۔ ہسٹورینز ہسٹری کی بکس لکھنا اور ہسٹری کے اوپر لیکچرز دینا، یہ آپ اس فیلڈ کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کاؤنسلنگ اور کنسلٹنسی کی جو جنرک سروسز ہیں، لوگوں کو ہیلپ درکار ہوتی ہے، مختلف قسم کی فیلڈز کے لوگ مختلف قسم کے حوالے سے ان کو ٹپس اور ان کی کاؤنسلنگ کرنی پڑتی ہے، تو اس فیلڈ کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ ایونٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں مختلف ان کو آپ آرگنائز کرنے کا کام کر سکتے ہیں۔ پبلک ریلیشن شپ کی مینجمنٹ ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ ٹریول ایجنٹس ہوتے ہیں، ٹریول ایجنسی کا جو بزنس ہے اس کو آپ سٹارٹ کر کے اس کے لیے آپ سروسز دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایڈورٹائزنگ اور سیلز کے جو ایجنٹس ہوتے ہیں ان کی سروسز آپ یہ دے سکتے ہیں یہ سبجیکٹس پڑھ کے۔ میری اس ویڈیو میں نے بیسیکلی آپ کو ہیومینٹیز اور آرٹس کے جو سبجیکٹس ہیں انڈر گریجویشن اس کے حوالے سے میں نے آپ کو گائیڈ کیا ہے کہ آپ کون کون سے سبجیکٹس پڑھ کے اور کن کن فیلڈ کو آپ جوائن کر سکتے ہیں اور پیسہ کما سکتے ہیں۔ اگلی جو میری ویڈیوز ہیں بیسیکلی ان میں آپ کو گائیڈ کروں گا کہ آپ سائنس سبجیکٹس جو ہیں ان کو پڑھ کے آپ کن کن ڈومینز کو آپ جوائن کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ٹیکنیکل جو ایجوکیشن ہے اس کو حاصل کر کے وہ آپ کون کون سی ایسی جو ہے پروفیشنز ہیں جن کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ اس ویڈیو سے آپ کو کافی ساری انفارمیشن ملی ہوگی۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔